वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपकी अपनी होस्ट आशी। उम्मीद, हम सहारों से बंधे लोग हैं यार। एक उम्मीद पर सारी ज़िंदगी गुजार देते हैं और एक छोटी सी नाउम्मीदी पर मौत के दहाने पर खड़े हो जाते हैं। हमारी ज़िंदगी का बस इतना सा ही फ़लसफ़ा है। हम एक उम्मीद पर जीते हैं और एक उम्मीद के टूटने पर मर जाते हैं। इंसान को मंजिल तक पहुंचने की एक छोटी सी भी उम्मीद होना तो इंसान रास्ते में पड़े पत्थर नहीं देखता, लेकिन अगर ना उम्मीदी हो जाए तो इंसान को दूर गहरा दरिया नज़र आने लगता है। फिर इंसान चलकर आगे नहीं देखता कि क्या पता दरिया के पास से कोई रास्ता, कोई ब्रिज हमारी मंजिल तक जाता हो। नहीं, हम नाउम्मीद होकर पीछे ही बैठ जाते हैं। तुम जानते हो इस दुनिया में कामयाब कौन से लोग हो जाते हैं जो अपनी ज़िंदगी में उम्मीद नहीं हारते और कहते हैं ना कि ना उम्मीदी कुफ्र है। ज़िंदगी कहीं से भी शुरू हो सकती है। कई बार तो ज़िंदगी वहाँ से शुरू हो जाती है जहाँ से हमने तसव्वुर भी नहीं किया होता। विवेक ओबरॉय ऐश्वर्या राय से कितना प्यार करता था। एक लाजवाल मोहब्बत की लाजवाल दास्तान जिसमें उन तीनों की कैरियर दांव पर लग गए थे। सब कुछ तबाह होने के दहाने पर खड़ा था। विवेक ओबरॉय की ना तो फिल्मी लाइफ में अब कोई आगे रोशनी दिखाई दे रही थी और ना ही उनको अपनी मोहब्बत मिलने के कोई चांसेस नज़र आ रहे थे। लेकिन जानते हो, कामयाब वो लोग हो जाते हैं जो कभी उम्मीद नहीं हारते। विवेक ओबरॉय अपने एक पॉडकास्ट में बताते हैं कि जब वो इन सारी स्ट्रगल्स और सारी मुश्किलों से गुज़र रहे थे, तब एक टाइम ऐसा भी आया जब उन्हें लगा कि वो थक गए हैं। हम सब की ज़िंदगी में एक ऐसा वक्त आता है, हम कितने भी मोटिवेटेड हों, हम कितने भी मजबूत हों, लेकिन एक वक्त ऐसा आता है जब ज़िंदगी अपना पल्ला भारी कर लेती है और हमें घसीट कर गिराती है। जानते हो, कुछ तो बच जाते हैं, कुछ दोबारा कभी खड़े नहीं हो पाते और कुछ अपनी गलतियों से सबक सीख जाते हैं। विवेक ओबरॉय कहते हैं कि जब उस दौर से वो गुज़र रहे थे तो एक दिन अपनी माँ की गोद में सर रख कर रोने लगे तो उनकी माँ उनको सहलाने लगी। वो बस यही कहते रहे, वाई मी, वाई, मैं ही क्यों, आखिर मैं ही क्यों, आखिर मेरे साथ ही ऐसा क्यों। तो उनकी माँ ने एक बहुत समझदाराना काम किया। उन्हें सुबह एक कैंसर हॉस्पिटल में ले गईं। जब वो वहाँ पहुँचे तो उन्होंने नन्हे नन्हे बच्चे देखे जिनके सरों पर बाल नहीं थे, जिनके पास कुछ नहीं था, कोई ऐसी उम्मीद नहीं थी कि वो ज़िंदा रह पाएंगे भी या नहीं। लेकिन ये एक उम्मीद ही थी जिसने उन्हें ज़िंदा रखा हुआ था, जो हर रोज़ उन्हें जीने की क्षमता देती थी। एक उम्मीद कि हो सकता है वो बच जाए। उन्होंने उन्हें देखा तो उन्हें लगा कि उनकी ज़िंदगी की मुश्किलात तो बहुत कम है। हमने अपने गिर्द एक दायरा बना लिया है। हमें लगता है कि हमारी मुश्किलें सारी दुनिया से ज़्यादा हैं, लेकिन कभी बाहर निकल कर देखो, तुम ज़िंदगी की ऐसी हौलनाकियों से आगाह होगे कि तुम फिर कभी नहीं सोचोगे कि तुम्हें ये सारे दुख मिले हैं। तुम कभी नहीं सोचोगे कि वाई मी। हम लोग हमेशा यही सोचते हैं कि आखिर मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ, आखिर मैं ही क्यों, मेरे साथ ही ऐसा क्यों, वाई मी। लेकिन कभी सोचा है कि हमें इस दुनिया में सिर्फ दुख ही नहीं मिले, हमें इस दुनिया में बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ भी मिली। हमें ज़िंदगी में कुछ ऐसे मराहिल भी आए थे जहाँ कुछ लोगों से ज़्यादा दिया गया था, जहाँ ज़िंदगी ने हमें दूसरों से ज़्यादा नवाजा था, जहाँ हम दूसरों से ज़्यादा खुश थे, जहाँ हमें दूसरों से ज़्यादा अता किया गया था। लेकिन अगर हमने तब नहीं कहा वाई मी, तो अब क्यों। वो एक मशहूर गेमर थे। जब वो ज़िंदगी के आखिरी मौके पर पहुँचे तो उन्हें एड्स हो गया। जानते हो, वो बहुत फेमस प्लेयर थे
انہیں اپنی زندگی کے اس اونچے مقام پر پہنچنے کے بعد ہارٹ اٹیک آ گیا. انہیں اپنی ہیلتھ سے بہت سے ایشوز ہونے لگے. پھر کچھ عرصے بعد وہ ٹھیک ہو گئے. انہیں لگا سب ٹھیک ہو گیا ہے. پھر اچانک سے انہیں ایڈز ہو گیا. ایڈز سمجھتے ہو ایک ایسی بیماری جو گالی سے زیادہ بری ہوتی ہے. ایک ایسی بیماری جو نہ تو بتائی جاتی ہے اور نہ ہی چھپائی جا سکتی ہے. اس پلیئر نے اس بیماری کو چھپانے کی بہت کوشش کی، لیکن اس کی انتھک کوششوں کے بعد بھی یہ بات نیوز کے پاس چلی گئی. سارے سوشل میڈیا پر یہ بات پھیل گئی کہ اس پلیئر کو ایڈز ہو گیا ہے. اس نے بالکل سب سے ناطا توڑ لیا، بالکل سوشل میڈیا سے غائب ہو گیا، خود کو ایک گھر میں بند کر لیا. اس کے ہزاروں اور کروڑوں چاہنے والے تھے. وہ روز اس کی طاق میں آیا کرتے، لیکن وہ کبھی سامنے نہ آتا تھا. شاید وہ خود سے جنگ لڑ رہا تھا. ایک دن ایک چھوٹے سے بچے نے اسے ایک خط لکھا. اس خط میں لکھا تھا کہ میں جب مر جاؤں گا تو اوپر جا کر اوپر والے سے ضرور پوچھوں گا کہ تم اتنے اچھے انسان تھے، تم اتنے فیمس پلیئر تھے، تمہارے اتنے چاہنے والے تھے، تو اوپر والے نے تمہارے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ یہ وہ خط تھا جس کا جواب لکھنے پر وہ پلیئر مجبور ہو گیا. اس نے جواب میں ایک خط لکھا جس میں لکھا تھا کہ میں جس اسکول میں پڑھتا تھا اس میں 100 بچے تھے جنہوں نے اس گیم میں حصہ لیا، لیکن اس میں سے صرف اور صرف 50 بچے تھے جو سلیکٹ ہوئے تھے. اس کے بعد ہمیں دوسرے اسکولز میں کھیلنے کا موقع ملا. ان 50 میں سے 20 بچے ایسے تھے جن کو سلیکٹ کیا گیا. میں ان میں سے ایک تھا. پھر ہمیں اور آگے جا کر کھیلنے کا موقع ملا تو ہم 20 میں سے صرف 10 ایسے تھے جن کو آگے جا کر کھیلنے کا موقع ملنا تھا. میں ان میں سے ایک تھا. پھر ہمیں انٹرنیشنلی کھیلنے کا موقع ملا. پھر ان 10 میں سے کوئی سے 3 تھے جنہیں وہ کھیلنے کا موقع ملنا تھا. میں ان 3 میں سے ایک تھا. پھر جب بات آگے گئی تو ان 3 میں سے ایک ایسا انسان تھا جو کہ فائنلز تک جا سکتا تھا، تو وہ انسان میں تھا. پھر ہمارا مقابلہ بہت سے ملکوں سے ہوا. بہت سے ملکوں سے بہت سے پلیئرز آئے اور میں ان سب میں سے وہ واحد انسان تھا جس نے وہ گیم جیتی، جس نے ایک دفعہ نہیں 3 دفعہ گولڈ میڈلز جیتے. اگر میں نے اس کامیابی پر نہیں کہا کہ اے خدا آخر میں ہی کیوں، اگر تب میں نے یہ سوال نہیں کیا تو آج یہ سوال کرنے کا مجھے کوئی حق نہیں کہ آخر میں ہی کیوں. اوپر والا جب ہمیں نوازتا ہے تب ہم نہیں کہتے کہ میرے ساتھ والوں کو نہیں دیا تو مجھے ہی کیوں دیا، آخر میں ہی کیوں. تو اپنی ناکامیوں پر کیوں سوال کرتے ہو؟ زندگی کہیں سے بھی شروع ہو سکتی ہے. جہاں ایک در بند ہوتا ہے تو آزاد دروازے کھل جاتے ہیں، بس ہمیں نظر نہیں آتا. جانتے ہو کیوں؟ کیونکہ ہم نے جان بوجھ کر آنکھیں بند کر رکھی ہوتی ہیں. سپنے دیکھا کیجیے. لوگ کہتے ہیں کہ ایسے سپنے دیکھنے کا کیا فائدہ جنہوں نے پورا ہی نہیں ہونا، لیکن میں ایسا نہیں مانتی. میں کہتی ہوں کہ سپنے دیکھو، ارے اپنی اوقات سے بڑے سپنے دیکھو. سپنے دیکھنے پر پیسے نہیں لگتے، خواب ہم سے کچھ نہیں لیتے، لیکن اگر ہمیں ہمارے خواب کو حقیقت کر دکھانے کی لگن ہو تو یہ خواب ہمیں دیکھ کر بہت کچھ چاہتے ہیں. ہم اس مقام تک پہنچے نہ پہنچے، ہم اس راستے کے مسافر ضرور بن جاتے ہیں. تو خواب دیکھا کیجیے، اپنے اندر کی امید کو کبھی ٹوٹنے مت دیجیے. زندگی کہیں سے بھی شروع ہو سکتی ہے. جب چاروں طرف اندھیرا ہو جائے تب ایک چھوٹا سا جگنو اور اس جگنو کی چھوٹی سی روشنی اس اندھیری رات کو روشن کر دینے کا جذبہ رکھتی ہے. بھلے ہی اس کی روشنی زیادہ نہیں ہوتی، لیکن اس تاریک رات میں دور سے نظر آتی ہے. بھلے ہی بڑی سی نہ سہی، اس جگنو سی امید رکھیے اور یقین جانو کامیاب وہی ہوتے ہیں
जो कभी ना उम्मीद नहीं होते, ना उम्मीद हो जाने वाले पीछे रह जाते हैं। शाहसवार ही मैदान जंग में गिरते हैं। गिर जाना बड़ी बात नहीं है, गिर कर उसी गड्ढे में पड़े रहना बुज़दिली है। उठो, कोई बात नहीं, तुम चल नहीं सकते तो घुटनों के बल चलो। अगर ऐसा भी नहीं कर सकते तो अपने जिस्म को घसीट कर चलो। तुम देखोगे, तुम्हें देर से ही सही लेकिन अपनी मंजिल ज़रूर मिल जाएगी। वो लोग जिनके पास अपनी ज़िंदगी जीने की कोई उम्मीद नहीं होती, वो फिर कहीं के नहीं रहते। मेरी मानो, कभी ना उम्मीद ना होना। अपनी ज़िंदगी में हमेशा उम्मीद को कायम रखना, उस उम्मीद को हमेशा कायम रखना जो तुम्हें जीने का हौसला देती है, जो तुम्हें मरने नहीं देती। तो चलिए, इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। कल फिर मिलेंगे कुछ नई बातों के साथ, कुछ नई कहानियों के साथ। तो ऐसी ही बातें सुनने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे चैनल दिल की बातें दिल से दिल तक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, गुड बाय, फी अमानिल्लाह। अगर आपको मेरी आज की वीडियो की में से कुछ छोटी सी बात भी अच्छी लगी हो, कोई एक बात भी पसंद आई हो, तो मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और एक लाइक ज़रूर कीजिए। आपके सब्सक्राइब या लाइक से मुझे पता चलेगा कि मैंने आपके दिल में अपनी बातों से घर कर लिया।